बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टीवी टुडे और मैं हूं जवाद बाकिर। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की और अब खबरों की तफसीलात। कश्मीरियों से इजहार यकजहती के लिए वजीर खारिजा शाह महमूद कुरैशी, वजीर दिफा परवेज खटक और मशीर कौमी सलामती मोइद यूसुफ ने LOC का दौरा किया। अस्करी हुकाम ने ब्रीफिंग दी। LOC के सेक्टर चरीकोट के दौरे के दौरान मीडिया नुमाइंदों को भारत की जानिब से सीज फायर की खिलाफ वर्जी और शहरी इलाकों को निशाना बनाए जाने के शवाहिद के हवाले से आगाह किया गया। अस्करी हुक्काम की जानिब से ब्रीफिंग में बताया गया कि भारतीय फौज की जानिब से कंट्रोल लाइन पर सरहदी खिलाफ वर्जियाँ मुसलसल जारी हैं, जिनके मुतासिरीन में खातीन, बच्चे और बुजुर्ग अफराद भी शामिल हैं। रवानगी से कबल वजीर खारिजा शाह महमूद कुरैशी का कहना था कि भारत जो मर्जी कर ले। कश्मीरियों ने 5 अगस्त के इकदाम को मुस्तरद कर दिया है। 5 अगस्त के इकदाम को कोई कबूल नहीं करेगा कि खुद इरादियत की जद्दोजहद जारी रहेगी। पाकिस्तानी कौम कश्मीरियों के साथ खड़ी है। वज़ीर दिफा परवेज खटक साहब और मैं इस वक्त हम लाइन ऑफ कंट्रोल पर जा रहे हैं, आज़ाद कश्मीर के बॉर्डर पर, और इजहार यकजहती के लिए जा रहे हैं उन मजलूम कश्मीरियों के साथ, उनके ख़ानदानों के साथ जो आए दिन हिंदुस्तान की बिला जवाज़ फायरिंग का निशाना बनते हैं और निहत्ते होते हैं, सीज़ फायर वायलेशंस होती हैं। उन्हें ये यकीन दिलाना चाहते हैं कि पाकिस्तान की कौम, पाकिस्तान की आवाम आपके साथ खड़ी है, पाकिस्तान की अफवाज आपके साथ खड़ी है। मुख्तलिफ तकारीब और रैलियों के जरिए दुनिया को भारत का असल चेहरा दिखाया जाएगा। 5 अगस्त हमारी तारीख का स्याह दिन है। अवाम 5 अगस्त को भरपूर अंदाज में कश्मीरियों से यकजहती का इजहार करें। हुकूमत ने कश्मीरियों से इजहार यकजहती के लिए 5 अगस्त के दिन खसूसी डाक टिकट का इजरा का ऐलान कर दिया। इस्लामाबाद में वजीर मवासलात मुराद सईद के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए वफाकी वजीर बराए इत्तलात शिबली फराज ने कहा कि 5 अगस्त को भरपूर तरीके से यौम इस्तेहसास मनाया जाएगा। उन्होंने कहा कि मुख्तलिफ तकारीब और रैलियों के जरिए दुनिया को भारत का असल चेहरा दिखाया जाएगा। 5 अगस्त हमारी तारीख का स्याह दिन है। अवाम 5 अगस्त को भरपूर अंदाज में कश्मीरियों से यकजहती का इजहार करें। शिबली फराज ने कहा कि दुनिया को बताया जाए कि कश्मीरी तनहा नहीं, पाकिस्तानी कौम साथ खड़ी है। 5 अगस्त को मोदी के यकतरफा इकदाम को 1 साल मुकम्मल हो जाएगा। मुराद सईद ने कहा कि 5 अगस्त की मुनासबत से डाक टिकट पूरी दुनिया में जाएगा। वजीर आजम ने जिस अंदाज में कश्मीर का मसला लड़ा, इसकी मिसाल नहीं मिलती है। वजीर आजम के इकदामात के बायस दुनिया में मसला कश्मीर दोबारा उजागर हुआ। दुनिया को ये बावर कराना है कि किस तरह से हिंदुस्तान ने कश्मीर के नहत्ते अवाम पर जुल्म और बर्बरियत का एक तूफान खड़ा किया हुआ है। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने अपनी यूनाइटेड नेशन की तकरीर से लेकर जो सफ़र का आगाज़ किया था, जिसमें कि आज़ादी कश्मीर की तहरीक में एक नई रोक उनकी प्राइम मिनिस्टर साहब ने, और जिस तरह उन्होंने कहा कि वो कश्मीर का सफ़ीर बन के ये काम करेंगे, वो सफ़र जारी है। हुकूमत ने इस्लामाबाद में कश्मीर हाईवे का नाम तब्दील करके श्रीनगर हाईवे रख दिया। नए नाम से डायरेक्शन बोर्ड्स और साइन बोर्ड्स नस्ब कर दिए गए। हुकूमत ने वफाकी दारुल हुकूमत से कश्मीर जाने वाली शाहराह कश्मीर हाईवे का नाम तब्दील करके श्रीनगर हाईवे रख दिया। तमाम डायरेक्शन बोर्ड्स पर भी कश्मीर हाईवे को श्रीनगर हाईवे कर दिया गया। NHA ने ढोकरी चौक, फैजाबाद, 0 पॉइंट गोलरा मोड़ और एक्सप्रेस वे पर नए नाम दिए गए बोर्ड्स नस्ब कर दिए। श्रीनगर हाईवे का बाकायदा इफ्तिताह 5 अगस्त को एक तकरीब के जरिए किया जाएगा, जो 2 मरहलों में होगा। पहले मरहले में मुराद सईद और दूसरे मरहले में वजीर दाखिला इजाज शाह इफ्तिताह करेंगे। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए अब खबर शामिल करते हैं। कश्मीरियों की जदोजहद को खराज तहसीन पेश करने के लिए ISPR ने नया तराना जारी किया है। पहली मरतबा एक कश्मीरी गाने का मरकजी किरदार बना है। गाने का आगाज एक क्लॉक की आवाज से होता है, जो पिछले दिन। और अब खबर यह है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने हुक्म दिया है कि भारत को कुलभूषण जाधव के लिए वकील मुकर्रर करने की दोबारा पेशकश की जाए। चीफ जस्टिस अतहर मिनुल्लाह और जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब पर मुश्तमिल अदालत आलिया के 2 रुकनी खसूसी बेंच ने आलमी अदालत इंसाफ के फैसले पर अमल दरामद और कुलभूषण जाधव के लिए वकील मुकर्रर करने की हुकूमती दरख्वास्त पर समाअत की।
वफाक की जानिब से अटॉर्नी जनरल खालिद जावेद खान अदालत में पेश हुए। अदालती इस्तफसार पर अटॉर्नी जनरल ने बताया कि पाकिस्तान तमाम बैनुल अक़वामी क़वानीन पर अमल कर रहा है। पाकिस्तान ने कभी बैनुल अक़वामी क़वानीन की खिलाफ वर्जी नहीं की है। आलमी अदालत इंसाफ के फैसले पर अमल दरामद के लिए ऑर्डिनेंस जारी करके सजा के खिलाफ नजरसानी दरख्वास्त दायर करने का मौका दिया गया। अगर कोई कैदी अपने लिए वकील ना कर सके तो अदालत इसे अपने हकूक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए वकील मुहैया करती है। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने रिमार्क्स दिए कि अब मामला हाई कोर्ट में है तो क्यों ना भारत को एक और मौका दिया जाए। भारत और कुलभूषण जाधव को एक बार फिर कानूनी नुमाइंदा मुकर्रर करने की पेशकश करे, जिस पर अटॉर्नी जनरल ने कहा कि हम तैयार हैं, भारत और कुलभूषण को वकील की पेशकश करेंगे। हम दफ्तर खारिजा के जरिए दोबारा भारत से राबिता करेंगे। अदालत ने दरख्वास्त पर समाअत 3 सितंबर तक मुलतवी कर दी। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का कहना है कि मुल्क को नाअहल इमरान खान से बचाने के लिए अपोजिशन का गैर मामूली किरदार नागजीर है। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ को टेलीफोन करके ईद उल अजहा की मुबारकबाद दी। दोनों रहनुमाओं के दरमियान मुल्क की सियासी सूरत हाल पर बातचीत हुई और मसला कश्मीर के मामले में हुकूमती नाकामियों पर तशवीश का इजहार भी किया गया। बिलावल भुट्टो जरदारी का कहना था कि मुल्क की तारीख में इतनी करप्शन नहीं हुई जितनी इमरान खान के दौरे हुकूमत में हो रही है। कोरोना वायरस के अदाद-ओ-शुमार को छुपाकर अवाम की जिंदगियों से खेला जा रहा है। महंगाई ने अवाम का जीना मुश्किल कर दिया है। अपोजिशन अवाम की उम्मीदों का मरकज बन चुकी है। चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने कहा कि मुल्क को नाअहल इमरान खान से बचाने के लिए अपोजिशन का गैर मामूली किरदार नागजीर है। एपीसी में अहम तारीखी फैसले मुस्तकबिल पर अहम असरात मुरत्तिब करेंगे, जबकि भारत कश्मीरियों पर जुल्म कर रहा है और इमरान खान कुलभूषण जाधव को रिलीफ पहुंचाने की कोशिश कर रहा है। मुस्लिम लीग काफ का आला सतह का हंगामी इजलास चौधरी शुजात हुसैन की ज़ेर सदारत हुआ, जिसमें पार्टी के एमएनएज ने शिरकत की। मुस्लिम लीग काफ के हंगामी इजलास की अंदरूनी कहानी सामने आ गई। ज़राए का कहना है कि इजलास में हुकूमत से इत्तेहाद और सियासी सूरत हाल पर गौर किया गया। इजलास में गुफ्तगू की गई कि हुकूमत से इत्तेहाद तो है लेकिन कोई मशवरा नहीं किया जाता, जबकि हुकूमत कोई भी कदम उठाए हमसे राबिता नहीं किया जाता। मुस्लिम लीग काफ के इजलास में कहा गया कि वजीर आला उस्मान बुज़दार को तब्दील किए जाने की बातें हो रही हैं। ज़राए का कहना है कि इजलास में बातचीत के दौरान कहा गया कि वो वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार के साथ हैं और रहेंगे। इजलास में मुशावरत की गई कि अगर उस्मान बुज़दार को तब्दील किया गया तो परवेज इलाही उम्मीदवार होने चाहिए, जबकि आइंदा इजलास में एमपीएस को भी मदऊ करके मामलात सामने रखे जाएं। आटा बहरान पर विफाक और सिंध एक मरतबा फिर आमने सामने आ गए। विफाकी वुज़रा ने कहा कि सिंध अपने हिस्से की गंदुम नहीं दे रहा है, जिसकी वजह से आटे की कीमतें बढ़ रही हैं। इस्लामाबाद में विफाकी वजीर बराए कौमी ग़ज़ाई तहफ़्फ़ुज़ व तहक़ीक़ फ़खर इमाम के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए वजीर इत्तला शिबली फराज ने कहा कि सूबों में आटे की मुख्तलिफ कीमतें हैं। तासुर दिया जा रहा है कि मार्केट में आटे की कीमत बढ़ रही है। ये तासुर भी दिया जा रहा है कि गंदम की पैदावार कम हुई। उन्होंने कहा कि सूबों में तलबो रसद से विफाक का ताल्लुक नहीं, सिंध अपने हिस्से की गंदम नहीं दे रहा, जिसकी वजह से कीमतें बढ़ रही हैं। दूसरी जानिब गंदम ना देने के बाद सिंध के अवाम को मुश्किलात हैं। सिंध और पंजाब गंदम की पैदावार वाले सूबे हैं। वफाकी वजीर फ़खर इमाम ने कहा कि 19 मिलियन टन गंदम पंजाब और सिंध की 4 मिलियन टन गंदम थी। गुज़श्ता साल 40 लाख टन और दूसरी जानिब और रमा साल 66 लाख टन गंदम की खरीदारी हुई। रमा साल 26 लाख टन गंदम की जायद खरीदारी की गई। अब खबर यह है कि डॉक्टर फैसल सुल्तान को वज़ीर आज़म का मुआवन ख़ुसूसी बराए नेशनल हेल्थ सर्विसेज रेगुलेशंस एंड कोऑर्डिनेशन मुकर्रर कर दिया गया है। वज़ीर आज़म ऑफिस के मीडिया विंग की जानिब से जारी बयान के मुताबिक डॉक्टर फैसल सुल्तान की तकर्री का हुक्म फौरी तौर पर नाफिजुल अमल होगा और इनका दर्जा वफाकी वज़ीर के बराबर होगा। इससे कबल डॉक्टर जफर मिर्जा इस ओहदे पर तैनात थे। उनके मुस्ताफ़ी होने के बाद डॉक्टर फैसल सुल्तान को मुआवन ख़ुसूसी बराए सेहत की जिम्मेदारी सौंपी गई है। वो इस वक्त वज़ीर आज़म के फोकल पर्सन बराए कोरोना वायरस के तौर पर भी खिदमत अंजाम दे रहे हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सदर मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ के दामाद अली इमरान पर इल्जामात से मुतालिक पाकिस्तान ने बरतानिया से अली इमरान की हवालगी का मुतालिबा कर दिया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हुकूमत ने होम ऑफिस के यूके सेंट्रल अथॉरिटी इंटरनेशनल क्रिमिनलिटी यूनिट को खत लिखा है कि पीटीआई हुकूमत की जानिब से लंदन को लिखे गए खत में कहा गया है
کہ مجرموں کی حوالگی کے معاہدے کے بغیر باہمی تعاون کی بنیاد پر علی عمران کو سپرد کیا جائے۔ ذرائع کے مطابق لندن کی جانب سے جواب میں کہا گیا ہے کہ برطانوی حکومت مناسب وقت پر پاکستانی درخواست کا جائزہ لے گی۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کا کہنا ہے کہ ہم اپنی کوتاہیاں ماننے کو تیار ہیں اور انہیں حل کر رہے ہیں۔ 3 روز بعد بارشیں متوقع ہیں، اسی کی تیاری کر رہے ہیں۔ سید مراد علی شاہ نے کراچی میں میڈیا سے گفتگو کے دوران کہا کہ نالوں پر آبادی کا ہم ذکر کرتے ہیں تو سیاسی انتقام کا الزام لگتا ہے۔ کے ایم سی اور ڈی ایم سیز کے ساتھ مل کر شہر کے مسائل حل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ہم کے ایم سی کو نالوں کی صفائی میں مدد کرتے ہیں۔ سید مراد علی شاہ نے کہا کہ برساتی نالے سیوریج کے لیے بھی استعمال ہوتے ہیں۔ 2017 میں سندھ حکومت نے خود نالے صاف کیے تھے۔ برساتی نالے سیوریج کی لائنوں سے ملے ہوئے ہیں، جس کی وجہ سے مشکلات ہوتی ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ ورلڈ بینک نے اب تک 1 روپیہ بھی نہیں دیا۔ پوری کوشش ہے کہ نالوں کی صفائی کے کام کو بہتر کریں۔ سید مراد علی شاہ کا کہنا تھا کہ کورونا کی وجہ سے نالوں کی صفائی میں تاخیر ہوئی ہے۔ پوری کوشش ہے کہ نالوں کی صفائی کے کام کو بہتر کریں۔ مزید خبریں شامل کرتے ہیں شہر قائد سے، جہاں پر کراچی کے نالوں کی صفائی کا آغاز چیئرمین این ڈی ایم میں کہتے ہیں کہ وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ سے 3 ملاقاتیں ہوئیں۔ کور کمانڈر نے بھی وزیر اعلیٰ سے ملاقات کی۔ ندی نالوں پر تجاوزات بہت زیادہ اور سیوریج کا نظام درست نہیں۔ شہر میں روزانہ 20,000 ٹن ویسٹ پیدا ہو رہا ہے۔ کراچی کے مسائل سمجھنے کی ضرورت ہے، اس لیے موجودہ سیزن میں مسائل کے فوری حل کے اقدامات کر رہے ہیں۔ شہر قائد کے مکین ہو جائیں، تیار کر لیں انتظامات، کیونکہ 6 اگست سے موسلادھار بارشیں ہوں گی۔ سندھ کے ساحلی علاقوں میں بھی خوب بارش ہوگی۔ رن آف کچھ اور خلیج بنگال میں ہوا کا کم دباؤ بن رہا ہے۔ سندھ سمیت کراچی میں 6 اگست سے بارش برسانے والا سسٹم اثر انداز ہو سکتا ہے، جس کے باعث کراچی سمیت سندھ میں اچھی بارشیں ہو سکتی ہیں۔ محکمہ موسمیات کے مطابق رن آف کچھ اور ہوا کا ایک کم دباؤ بن رہا ہے اور آنے والے دنوں میں یہ سسٹم سندھ پر اثر انداز ہونے کا امکان ہے، جس سے سندھ کے ساحلی علاقوں سمیت کراچی میں بارش کی صورت میں اثر انداز ہو سکتا ہے۔ ہوا کا ایک اور کم دباؤ خلیج بنگال میں بھی بن رہا ہے۔ یہ دونوں سسٹم سندھ پر اثر انداز ہو سکتے ہیں۔ کراچی سمیت زیریں سندھ میں اربن فلڈنگ کا بھی خطرہ ہے۔ وفاقی کابینہ کا اجلاس طلب کر لیا گیا، صدارت وزیر اعظم عمران خان کریں گے۔ وفاقی کابینہ کا اجلاس طلب کیا گیا، جس میں صدارت وزیر اعظم عمران خان کریں گے۔ ملکی معاشی اور سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال ہوگا۔ 13 نکاتی ایجنڈا جاری۔ کابینہ ڈیپٹی گورنر اسٹیٹ بینک پاکستان کی منظوری دے گی۔ پاکستان کے آفیشل نقشہ کی تیاری اور اجرا کی منظوری ایجنڈا میں شامل۔ میڈیا ہاؤسز کے واجبات کی ادائیگیوں پر کابینہ کو بریفنگ کی جائے گی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کہتے ہیں کہ نیا پاکستان ہاؤسنگ کے تحت اگلے چند ماہ میں پنجاب حکومت بڑے منصوبوں کا سنگ بنیاد رکھے گی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے اپنے ٹویٹ میں بتایا کہ نیا پاکستان ہاؤسنگ کے تحت لاہور شہر میں تنخواہ دار طبقے کے لیے بڑا منصوبہ لایا جا رہا ہے۔ ایل ڈی اے کا $1 ارب سے زائد لاگت کا 35,000 اپارٹمنٹ کا ایک پروجیکٹ جلد لانچ کر دیا جائے گا۔ اٹک، بھکر، اوکاڑا، قصور، سیالکوٹ، چینیوٹ، لودھرا میں بھی مختلف منصوبوں پر کام جاری ہے۔ بہاول نگر میں بھی پروجیکٹس پر مختلف مراحل میں کام جاری ہیں۔ اور اب آپ کو اپڈیٹ کرتے ہیں کرونا وائرس کے حوالے سے۔ پاکستان میں کرونا سے 24 گھنٹوں میں 8 مریض انتقال کر گئے۔ اموات کی تعداد 5,984 ہو گئی۔ مزید 330 افراد میں وائرس کی تشخیص سے مریض 2,80,028 ہو گئے۔ 1,038 مریضوں کی حالت تشویشناک ہے، جبکہ 2,49,000 مریض صحت یاب بھی ہو چکے ہیں۔ پاکستان میں کرونا نے 24 گھنٹوں میں مزید 8 مریضوں کی زندگی نگل لی۔ سندھ میں 2,224، پنجاب میں 2,148، خیبر پختونخوا میں 1,202، بلوچستان میں 136، گلگت بلتستان میں 55، آزاد کشمیر میں 54 اور اسلام آباد میں 165 مریض انتقال کر چکے ہیں۔ دنیا بھر میں کرونا کے مریضوں کی تعداد 1,83,00,000 سے بڑھ گئی ہے، جبکہ ہلاکتوں کی تعداد 6,93,000 ہو گئی۔ 1,15,00,000 سے زائد مریض صحت یاب بھی ہو چکے ہیں۔ موذی کرونا وائرس اب تک دنیا بھر میں 6,93,000 زندگیاں نگل چکا۔ امریکہ میں 1,58,365، برازیل میں 94,130، روس میں 14,128، جبکہ ٹرکی میں 5,728، افغانستان میں 1,284 اور سعودی عرب میں 2,917 اموات ہو چکی ہیں۔ برطانیہ میں 46,201، اسپین میں 28,445، فرانس میں 30,265 ہلاکتیں ہو چکی ہیں۔ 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 30,265 ہلاکتیں
चिड़िया घर में शेर और शेरनी की हलाकत के मामले पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जरताज गुल और अमीन असलम के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई का फैसला कर लिया। चीफ जस्टिस अतहर मिनुल्लाह ने अपने रिमार्क्स में कहा कि जो रियासती नुमाइंदे जानवरों का ख्याल नहीं रख सकते वो इंसानों का क्या ख्याल रखेंगे, क्यों ना इन तमाम जिम्मेदारान के खिलाफ कार्रवाई की जाए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दौरान समाज चीफ जस्टिस अतहर मिनुल्लाह ने इस्तफसार किया कि शेरों के साथ क्या हुआ, जिस पर वकील ने अदालत को बताया कि शेर और शेरनी को लाहौर मुंतकिल किया जा रहा था। मुंतकिल करने के लिए प्रोफेशनल्स की खिदमात ली गई थी। चीफ जस्टिस ने कहा कि अदालत ने तायुन किया था कि अगर किसी जानवर को कुछ हुआ तो कौन जिम्मेदार होगा। वफाकी हुकूमत ने जानवरों की मुंतकिली के लिए बोर्ड तश्कील देकर नोटिफिकेशन अदालत में पेश किया था। वजीर ममलकत मौसमियाती तब्दीली, मुआवन खसूसी, पार्लिमानी सेक्रेटरी और सेक्रेटरी वजारत मौसमियाती तब्दीली बोर्ड मेंबरान में शामिल थे, लेकिन अब मुतल्लिका इदारों में से कोई भी जिम्मेदारी लेने को तैयार नहीं। चीफ जस्टिस अतहर मिनुल्लाह ने इस्तफसार किया कि क्या तमाम जिम्मेदारान के खिलाफ FIR काटी गई, क्यों ना इन तमाम जिम्मेदारान के खिलाफ कार्रवाई की जाए। जो रियासती नुमाइंदे जानवरों का ख्याल नहीं रख सकते वो इंसानों का क्या ख्याल रखेंगे। बलूचिस्तान में स्मार्ट लॉकडाउन में मजीद 15 रोज की तौसीह कर दी गई। दुकानें सुबह 9 बजे से रात 10 बजे तक खोलने की इजाजत बरकरार रहेगी। जुमा को तमाम कारोबार बंद रहेंगे। महकमा दाखिला बलूचिस्तान के नोटिफिकेशन के मुताबिक सूबे भर में तमाम शॉपिंग मॉल्स, मार्केट्स, दुकानें, गोदाम, ऑटो रिपेयर्स शॉप्स और हेयर कटिंग सैलून्स हफ्ता से जुमेरात तक सुबह 9 बजे से रात 10 बजे तक खोलने की इजाजत बरकरार रहेगी, जबकि जुमा को तमाम कारोबार बंद रहेंगे। एलामिया के मुताबिक तंदूर, मेडिकल स्टोर्स, ब्लड बैंक्स को 24 घंटे खुला रखने की इजाजत होगी। सूबाई वजीर नौमान लंगड़ियाल का कहना है कि सफाई के लिहाज से चीचावतनी की पंजाब में पहली पोजीशन पर खड़ा है। DC और AC साहिबान ने अमले से दिन रात काम लेकर साबित कर दिया कि हम मुहिब वतन हैं, गवर्नमेंट सर्वेंट हैं, और ये भी साबित किया कि ईमानदारी और मेहनत का रास्ता कोई नहीं रोक सकता। वजीर ज़राअत मलिक नौमान लंगड़ियाल ने कहा कि चीचावतनी के अवाम और तहरीक इंसाफ के कारकुन भी बाशऊर हैं और मैं अपने अवाम और कारकुनों को भी शाबाश देता हूं जिन्होंने सफाई का खास ख्याल रखा और सरकारी अमले के साथ मिलकर सफाई में हिस्सा लिया। तो दूसरी जानिब इस बात पर आप सब भी शाबाश के मुस्तहिक हैं कि आपने कोरोना वायरस के हवाले से SOPs का खास ख्याल रखा। वजीर ज़राअत ने कहा कि सफाई निस्फ ईमान है। मजीद खबरें इस ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। और अब खबर यह है कि अफगान सदर अशरफ गनी ने वजीर आजम इमरान खान से टेलीफोनिक राबिता किया है और अशरफ गनी ने वजीर आजम इमरान खान को ईद उल अजहा की मुबारकबाद भी दी। दोनों रहनुमाओं के दरमियान खित्ते की मजमूई सूरत हाल, कोरोना वबा और बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। वजीर आजम इमरान खान और अफगान सदर का टेलीफोनिक राबिता हुआ। दोनों रहनुमाओं ने एक दूसरे को कोरोना वबा की सूरत हाल से आगाह किया। वजीर आजम ने अफगानिस्तान में कोरोना से हलाकतों पर अफगान सदर से इजहार अफसोस किया। इमरान खान ने पाकिस्तान में कोरोना की सूरत हाल और हुकूमती इक़दामात से अफगान सदर को आगाह किया। वजीर आजम ने गुफ्तगू में कहा कि उम्मीद है अफगानिस्तान कोरोना वबा पर जल्द काबू पा लेगा। दोनों रहनुमाओं के दरमियान अफगान अमन अमल बारे में भी तबादला ख्याल किया गया। वजीर आजम इमरान खान ने खित्ते में अमन के लिए पाकिस्तानी कोशिशों से अफगान सदर को आगाह किया। वजीर आजम ने कहा कि खित्ते में अमन के लिए अफगानिस्तान में अमन अहमियत का हामिल है। अफगान धड़ों में बातचीत जल्द शुरू होने की उम्मीद है। पाक अफगान एक्शन प्लान बराए अमन यकजहती इजलास के लिए पुरुम्मीद हैं। बाद अज़ां वज़ीर आज़म इमरान खान ने गैर मुल्की मीडिया को इंटरव्यू में कहा, ईरान और सऊदी अरब के दरमियान सालसी का अमल जारी है। सालसी का अमल सुस्त जरूर है लेकिन बंद नहीं हुआ। पाकिस्तान ने ईरान और सऊदी अरब के दरमियान मुहासराई रोकने की कोशिश की। हम अमन की कोशिशों में कामयाब रहे। और अब इलाकाई खबरें। खानपुर में असिस्टेंट कमिश्नर नासिर शहजाद डोगर की ज़ेर सदारत तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल में पोलियो मुहिम के हवाले से मीटिंग हुई। डेप्यूटी डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर हेल्थ डॉक्टर नजीब आलम ने AC नासिर शहजाद को ब्रीफिंग दी। डॉक्टर नजीब आलम ने कहा कि पोलियो मुहिम 17 अगस्त से 20 अगस्त तक जारी रहेगी। 1,90,000 बच्चों को कतरे पिलाए जाएंगे। पोलियो मुहिम में गफलत बरतने वाले मुलाजमीन के खिलाफ कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। मीटिंग में PTI रहनुमा सेठ अब्दुल माजिद, MS डॉक्टर खान वजीर मौजूद थे।
منشن آباد میں ایس او پیز کی خلاف ورزی پر کارروائی کے لیے تحصیلدار منشن آباد اور ان کی ٹیم پر ہوٹل مالکان نے تشدد کا نشانہ بنا ڈالا۔ ارشد نامی کلرک پر وحشیانہ تشدد، جرمانہ بک پھاڑ دی، 30,000 نقدی بھی چھین لی۔ شہریوں اور پولیس کی مداخلت پر جان بخشی ہوئی۔ پولیس تھانہ میکلوڈ گنج نے غنڈہ گردی کرنے والوں کے خلاف FIR درج کر لی۔ دیوالپور اور گردونواں میں عید کے تیسرے روز بھی صفائی ستھرائی پر اہل علاقہ اور صدر انجمن تاجران شیخ محمد سلیم نے ان کی کارکردگی کو بے حد سراہا۔ دیوالپور اور گردونواں میں عید کے تیسرے روز بھی صفائی ستھرائی کے خصوصی انتظامات پر اہل علاقہ حکومتی اقدامات کے معترف رہے۔ صدر انجمن تاجران شیخ محمد سلیم نے کہا کہ اسسٹنٹ کمشنر دیوالپور خالد عباس سیال کی ہدایت پر شہر بھر میں انتظامیہ نے صفائی کے بھرپور اقدامات کیے۔ شہر بھر میں آلائشوں کو ٹھکانے لگانے کے لیے عملہ صفائی نے بہت زیادہ محنت کی۔ سے پہلے تو میں ٹوڈے ٹی وی کا شکریہ ادا کرتا ہوں، جنہوں نے میرے پاس آ کر شہر کے معاملات کو پوچھا اور عید الاضحیٰ کے حوالے سے آلائش کے متعلق مجھ سے پوچھا۔ تو میرے بھائی بات یہ ہے کہ اس دفعہ ماشاءاللہ اے سی صاحب کے حکم کے مطابق بلدیہ والوں نے بہت اچھا کام کیا ہے۔ جس بندے کے گھر کے آگے کوئی آلائش پڑی ہوئی تھی انہوں نے فوری یعنی آدھا گھنٹہ یا گھنٹے کے اندر وہ اٹھائی ہے۔ تو جب تک میں نے وزٹ کیا ہے بینگ اے پریزیڈنٹ مرکزی انجمن تاجران محمد سلیم شیخ، تو میں مطمئن، کیونکہ اس دفعہ آلائش اٹھانے کا جو کام ہوا ہے وہ بہت اچھا ہوا ہے۔ رکشے لگے ہوئے تھے۔ میں اپنی بات کرتا ہوں، میرا گھر ضیاءالدین کالونی میں ہے، بہت بڑی کالونی ہے، وہاں پر کم ضلع نوشہرہ میں حکومتی احکامات کی خلاف ورزی۔ جلوزئی ڈیم میں جوان سالہ زہیب ڈیم میں نہاتے ہوئے ڈوب گیا۔ واقعے پر ڈپٹی کمشنر نوشہرہ نے گہرے رنج و غم کا اظہار کیا۔ ڈی سی نوشہرہ نے جاں بحق ہونے والے لڑکے کے والدین کے نام تعزیتی پیغام جاری کیا۔ مزید تفصیل جانتے ہیں نوشہرہ سے ماجد کھٹک کی اس رپورٹ میں۔ صوبائی حکومت کے احکامات کے مطابق ڈپٹی کمشنر نوشہرہ میر رضا ازگر نے عید الاضحیٰ کے موقع پر دفعہ 144 نفاذ کے تحت ضلع بھر میں تفریحی اور سیاحتی مقامات پر جانے کی پابندی لگائی اور ضلع بھر کے تمام اسسٹنٹ کمشنر کو ہدایات جاری کی کہ حکومتی پابندی کے خلاف ورزی کرنے پر کسی کے ساتھ بھی رعایت نہ برتی جائے تاکہ انسانی جانوں کا ضیاع نہ ہو اور کورونا وبا کے خدشات میں کمی اور وبا پر مکمل قابو پایا جا سکے۔ اس ضمن میں اسسٹنٹ کمشنر طلعت زبیر نے مختلف ٹورسٹ پوائنٹس کا دورہ کیا، جہاں پر موجود لوگوں کو SOPs کے خلاف ورزی کرنے پر 40 افراد گرفتار کیے، جبکہ جلوزئی ڈیم میں جوان سالہ زہیب نہاتے ہوئے ڈوب گیا، جس پر جلوزئی ڈاک اسماعیل ڈیم اور زیارت کا کاسب اور ہر قسم سیاحتی مقامات بند کر دی گئی۔ ڈپٹی کمشنر نوشہرہ میر رضا ازگر نے جلوزئی ڈاک اسماعیل ڈیم میں نہاتے ہوئے جوان سالہ زہیب خان کی موت پر گہرے رنج و غم کا اظہار کیا اور والدین کے نام پیغام جاری کیا کہ ان کے بیٹے زہیب کے ڈوب جانے پر ضلعی انتظامیہ غم میں برابر کے شریک ہے اور عوام الناس سے اپیل کی ہے کہ تفریحی مقامات پر جانے سے گریز کرے تاکہ ناگہانی واقعات سے بچا جا سکے۔ ماجد خٹک، ڈسٹرکٹ رپورٹر، نوشہرہ۔ خیرپور پیر جوگوٹ کے قریب مسلح افراد نے ہیڈ ماسٹر پر حملہ کر دیا۔ استاد سمیت 2 افراد شدید زخمی ہو گئے۔ زخمی کو پیر گوٹ اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ خیرپور پیر گوٹ میں اسکول ہیڈ ماسٹر ولی اللہ شاہ پر مسلح افراد نے حملہ کر دیا۔ ہیڈ ماسٹر کو شدید زخمی حالت میں اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ استاد پر حملے کے بعد پیر جوگوٹ میں راشدی خاندان کے درمیان کشیدگی بڑھ گئی۔ عینی شاہدین کے مطابق نامعلوم افراد ہیڈ ماسٹر کی زمین پر قبضہ کرنا چاہتے تھے۔ سیالکوٹ میں تھانہ سنبڑیال کے علاقے پاولا میں دیرینہ دشمنی پر ملزمان نے فائرنگ کر کے دوسرے کے بھائیوں کو قتل کر دیا اور موقع سے فرار ہو گئے۔ رہائشی علی چیمہ اور لیاقت چیمہ اپنے والد کے ہمراہ ڈیرے سے واپس آ رہے تھے کہ ان کے محلے کے ہی باپ بیٹے نے ان پر فائرنگ کر دی۔ فائرنگ سے لیاقت چیمہ موقع پر جاں بحق ہو گیا، جبکہ علی چیمہ اسپتال لے جاتے ہوئے دم توڑ گیا۔ اور اب ٹوڈیز انٹرنیشنل۔ افغانستان کے شہر جلال آباد میں داعش کے جنگجوؤں نے جیل پر حملہ کر دیا۔ حملے میں جیل میں موجود 29 افراد ہلاک اور 42 زخمی ہو گئے۔ افغان سیکیورٹی فورسز نے علاقے کو گھیرے میں لے لیا۔ 18 گھنٹے کے آپریشن کے بعد 8 دہشت گرد بھی مارے گئے۔ افغان میڈیا کے مطابق افغانستان کے شہر جلال آباد کی جیل پر داعشی شرپسندوں نے حملہ کر دیا۔
شرپسندوں اور افغان فورسز کے درمیان 18 گھنٹے طویل مقابلہ جاری رہا۔ جنگجوؤں کے حملے میں 29 افراد جان کی بازی ہار گئے۔ افغان سیکیورٹی فورسز نے 8 دہشت گردوں کو ہلاک کر دیا۔ افغان وزارت دفاع نے 50 کے قریب زخمیوں اور جیل میں 29 قیدیوں کی ہلاکت کی تصدیق کر دی۔ افغان وزارت دفاع کے مطابق شدت پسندوں کے خلاف آپریشن مکمل کر لیا گیا۔ علاقے میں سیکیورٹی مزید بڑھا دی گئی۔ سیکیورٹی اداروں نے لاشوں اور زخمیوں کو قریبی اسپتال منتقل کر دیا۔ واقعے کے بعد علاقہ میں شدید خوف و ہراس پھیل گیا، جبکہ افغان سیکیورٹی حکام نے بتایا جیل میں حملے کے وقت 1700 قیدی موجود تھے۔ قیدیوں میں زیادہ تعداد داعش کے شدت پسندوں کی ہے۔ بھارتی اپوزیشن رہنما راہل گاندھی نے خاتون کشمیری سیاستدان محبوبہ مفتی کو رہائی کا مطالبہ کر دیا۔ کہتے ہیں سیاستدانوں کی غیر قانونی قید جمہوریت کے لیے نقصان دہ ہے۔ بھارتی حکومت محبوبہ مفتی کو فوری رہائی کے اقدامات کرے۔ بھارتی کانگریس رہنما راہل گاندھی کہتے ہیں کہ سیاسی رہنماؤں کی گرفتاریاں جمہوری عمل نہیں، سیاستدانوں کی غیر قانونی حراست جمہوریت کے لیے نقصان دہ ہے۔ اپنے ٹویٹر پیغام میں انہوں نے کہا کہ بھارتی حکومت کے اقدامات بھارتی جمہوریت کو نقصان پہنچا رہے ہیں۔ مودی سرکاری محبوبہ مفتی اور دیگر سیاسی رہنماؤں کی نظر بندی فوری طور پر ختم کرے اور جمہوریت کو پروان چڑھنے کا موقع دے۔ امریکہ میں چینی سائنسدانوں، طلباء اور محققین کو ہراساں کرنے کا معاملہ۔ چین نے امریکہ کو خبردار کر دیا۔ چینی وزارت خارجہ کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا کہ امریکہ چینی باشندوں، سائنسدانوں اور طلباء کو ہراساں کرنے سے باز رہے۔ امریکہ پاس نہ آیا تو سنگین نتائج بھگتنے کے لیے تیار رہے۔ امریکہ میں چینی شہریوں کو ہراساں کرنے پر چین نے شدید رد عمل ظاہر کیا۔ دوسری جانب چینی وزارت خارجہ نے اپنے ایک بیان میں کہا کہ امریکہ میں چینی شہریوں کی نگرانی کی جا رہی ہے۔ متعدد بار چینی شہریوں کو ہراساں کرنے کی شکایات موصول ہوئیں۔ امریکہ میں 3 محققین کو غیر قانونی طور پر حراست میں رکھا گیا ہے۔ ان اقدامات سے امریکی انتظامیہ کے اقدامات کھل کر سامنے آ گئے ہیں۔ چین نے کہا کہ وائٹ ہاؤس انتظامیہ غیر قانونی اقدامات سے باز رہے۔ چینی شہریوں کو ہراساں کرنے بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی ہے۔ چین اپنے طلباء اور محققین کی زندگیوں کی حفاظت کے لیے ہر ضروری قدم اٹھائے گا۔ چین نے مطالبہ کیا کہ امریکہ میں غیر قانونی طور پر قید چینی شہریوں کو فوری طور پر رہا کیا جائے۔ اور اب کھیل کے میدانوں سے خبریں۔ ہیڈ کوچ مصباح الحق کا کہنا ہے کہ اچھی کرکٹ کھیلنے کی کوشش کریں گے اور فیورٹ کوئی نہیں، جیت پرفارم کرنے والی ٹیم کی ہوگی۔ ہیڈ کوچ اور چیف سلیکٹر مصباح الحق نے ویڈیو کانفرنس میں کہا کہ 3 ماہ کے طویل وقفہ کے بعد تیاریوں کا اچھا موقع ملا، ٹیم اچھی شیپ میں ہے، اچھی کرکٹ کھیلنے کی کوشش کریں گے، فیورٹ کوئی نہیں، جیت پرفارم کرنے والی ٹیم کی ہوگی۔ ویسٹ انڈیز سیریز سے سیکھنے کا موقع ملا۔ آل ٹریفرڈ پچ دیکھنے میں سپنرز کے لیے سازگار لگتی ہے۔ ویسٹ انڈیز کے میچ میں پہلی روز سے گیند سپن ہوئی۔ نئی صورتحال اور موسم دیکھ کر 2 سپنرز کھلانے کا فیصلہ کریں گے، تاہم 2 سپنرز کا امکان رد نہیں کیا جا سکتا۔ ہیڈ کوچ نے کہا کہ کنڈیشنز سازگار ہوں تب بھی جیت کے لیے اچھی کرکٹ کھیلنا ہوگی۔ ٹاپ آرڈر کا پرفارم کرنا اہم ہے۔ دونوں ٹیموں کی بالنگ مضبوط ہے۔ میزبان کی ٹاپ آرڈر کی بھی کنڈیشنز کی وجہ سے مسائل ہوئے۔ اچھا آغاز اہمیت کا حامل ہوگا۔ اظہر علی اور اسد شفیق سمیت سب کو کہا ہے کہ توقعات کے غیر ضروری بوجھ سے آزاد ہو کر کھیلیں۔ اسد شفیق اور اظہر علی انگلینڈ میں پرفارم کر چکے، جبکہ بابر اعظم نے بطور کپتان بھی دباؤ کا برداشت کیا۔ گزشتہ سیریز کے پرفارمر عابد علی اور شان مسعود پر اعتماد ہے۔ سب سے زیادہ امیدیں وابستہ ہیں۔ مضبوط ہوم سائیڈ کو زیر کرنے کے لیے بطور ٹیم پرفارم کرنا ہوگا۔ تو دوسری جانب قومی کرکٹ ٹیم کے سابق کپتان شاہد خان آفریدی کا کہنا ہے کہ بابر اعظم کی توجہ اپنی کارکردگی پر مرکوز ہے۔ وہ پاکستانی بیٹنگ میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتے ہیں۔ دورہ انگلینڈ میں قومی کرکٹ ٹیم سے عمدہ کارکردگی کی توقع ہے۔ شاہد آفریدی نے کہا کہ مشکل انگلش کنڈیشنز میں ڈرا سیریز بھی جیت کے برابر ہے۔ 2016 میں کپتان مصباح الحق اور یونس خان نے شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کیا۔ دونوں انگلینڈ کے ماحول کا بہترین تجربہ رکھتے ہیں۔ کھلاڑیوں کو اچھی ٹیم مینجمنٹ کی بھرپور سپورٹ حاصل ہے۔
किस सेशन में किस हिकमत अमली के साथ खेलना है, इसके लिए प्लेयर्स की भरपूर रहनुमाई करने वाले कोचेज मौजूद हैं। उन्होंने कहा कि उम्मीद है कि टीम बैटिंग और बॉलिंग में अच्छी कारकर्दगी का मुजाहिरा करेगी। मुझे नहीं लगता कि नौजवान बल्लेबाज बाबर आजम ने कोई इजाफी दबाव दिया, बल्कि कप्तानी भी इनके खेल पर असरअंदाज नहीं हुई। बाबर की तवज्जो अपनी कारकर्दगी पर मरकूज है। उन्हें बजात तौर पर पाकिस्तानी बैटिंग में रीढ़ की हड्डी की हैसियत हासिल है। आने वाले वक्त में वो तनहा पाकिस्तान को मैचेस जितवाएंगे। न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त के लिए इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट के लिए देखते रहिए टीवी टुडे, क्योंकि खबर सबसे पहले।